वेलकम बैक नाजरीन। गुफ्तगू का सिलसिला हम वहीं से जोड़ते हैं जहां से हमने छोड़ा था। आज के हमारे प्रोग्राम का मौजू है बहारिया मूंग की काश्त। डायरेक्टर साहब, बहारिया मूंग की फसल के अहम मराहिल कौन से हैं जिनमें आबपाशी करना ज़रूरी होता है? हम दालों को जो प्रमोट कर रहे हैं उसमें सबसे अहम चीज़ ये है कि आपको पता है कि इरिगेशन वाटर की स्केर्सिटी है और पूरी दुनिया के अंदर पानी का जो है एक किस्म कमी फेस हो रही है। हमारे मुल्क का एक बहुत बड़ा अलमिया है कि पानी जो है, हमारी जितनी राइस है उसको बहुत पानी चाहिए, शुगर केन है बहुत पानी चाहिए, कॉटन है, ये जितनी भी फसलें हैं सबको पानी चाहिए। ये ऐसी फसलें हैं जो थोड़े पानी के लिए बनी हुई हैं, यानी इनका जो मेकअप है वो ऐसा है कि थोड़े पानी से बनी हुई है, तो इनको आप थोड़ा पानी डालकर मैक्सिमम इसका जो है आप बेनिफिट ले सकते हैं। तो ये जो मूंग है इसको हम ये समझते हैं कि अगर आप जो है शुरू में आपने रोनी करके इसको बजाई होगी है, उसके बाद वेट करें आप 30-35 दिन पर जाकर इसकी बाज़ का 40 दिन को डिपेंडिंग उपान मौसम के लिहाज से और उसके लिहाज से, तो हम कहते हैं 40 दिन में इसकी फ्लावरिंग हो जाती है, 35-40 दिन में। तो उस वक्त इसको एक पानी की ज़रूरत फील होती है और फार्मर देख सकते हैं कि अगर पत्तों का झुकाव हो, उसमें मुरझाव फील हो रहा हो या कंडीशन उसकी नज़र आ रही हो, ज़मीन की कंडीशन भी देखनी पड़ती है कि अगर ज़मीन जो है वो रेतली है तो उसको पानी की ज़्यादा ज़रूरत है, लेकिन अगर ज़मीन मैरा है या थोड़ी सी आप क्लेई उसके है तो उसमें पानी, क्योंकि उसके अंदर पानी रिटेन करने की सलाहियत होती है, तो हम इसको कहते हैं कि आप फ्लावरिंग या पॉड फॉर्मेशन के ऊपर एक पानी इसको दे दें ताकि अच्छी पैदावार, अच्छी जो है आप उसमें से हार्वेस्ट कर सकें। बाकी लंबे चौड़े पानी की ज़रूरत नहीं है इसके अंदर, एक पानी सफिशिएंट है इसके अंदर। और अगर ज़मीन आपकी ठीक नहीं है यानी रेतली है और उसमें जल्द, तो फिर आपको ये देखना पड़ेगा 1-2 पानी भी लगाए जा सकते हैं, क्योंकि आपको क्रॉप को बचाना है अपनी को। तो अगर वो ठीक है तो क्रॉप बता देगी आपको कि उसके पत्तों का जो मुड़ना है, मुरझाव है, वो बताएगा कि इसमें पानी की ज़रूरत है, और वो रेतली ज़मीन में ज़रूरत होती है। और जो आम ज़मीन है, मैरा ज़मीन है या चिकनी ज़मीन है या मुख्तलिफ तरह की ज़मीनें हमारे मुल्क में पाई जाती हैं, तो जिनमें वाटर रिटेंशन कैपेबिलिटी है, जो वाटर रिटेन करती हैं, उनके लिए है कि आप जब अपना ये टाइम आता है फ्लावरिंग का और पॉड फॉर्मेशन का, ये फली बनने का, उस वक्त एक पानी ज़रूर दें इनको। डायरेक्टर साहब, बहारिया मूंग की फसल में कौन सी जड़ी बूटियां पाई जाती हैं और इनकी तल्फी के बारे में काश्तकारों को आगाह करें? ज़्यादातर इसके अंदर एटसेट और स्वांक जो है वो बड़ा प्रॉब्लम है। धांधला भी एक वो है, वो भी समटाइम्स इसके अंदर जो है ना वो बनता है। वीडिसाइड ऐसे अवेलेबल हैं उसके हमारे पास, हमसे हम रब्ता कर सकते हैं या एक्सटेंशन वर्कर से रब्ता कर सकते हैं। तो वो वीडिसाइड आप यूज़ करें जब आपकी फसल 24-25 दिन की हो जाती है। अगर आपने पेंडीमेथ्रिन शुरू की लगाई है तो उस वक्त तो कोई नहीं आएगा, लेकिन आप देखते हैं कि अगर 24-25 दिन की फसल हो गई है और वीड्स आ गई हैं, वीड्स को शुरू में मारना बड़ा ज़रूरी है कि जब आप देखते हैं कि वीड जो हैं इसके अंदर इतनी आ रही हैं, क्योंकि जर्मिनेट होते ही पता चल जाता है, साइल के ऊपर आपको नज़र आएंगी, तो उसी वक्त आप इनको जो है ख़त्म कर दें। और जब एक दफ़ा फ्लावरिंग हो जाएगी तो फिर अगर वीड्स हो भी जाएं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। जब आपकी पॉड फॉर्मेशन फसल मैच्योरिटी की तरफ जा रही है तो फिर एक सिम्बियोटिक रिलेशन पैदा हो जाता है। वीड्स फसल को कुछ नहीं कहती और फसल वीड्स को कुछ नहीं कहती है, और होती भी नहीं है क्योंकि वो एक कवर बना लेती हैं क्रॉप जो है उसके ऊपर, तो वीड्स उसके नीचे जर्मिनेट नहीं करती हैं। तो पहले 30-35 दिन जो होते हैं वो इंपॉर्टेंट होते हैं किसी भी क्रॉप के, कि जब उसके अंदर वीड्स जो है बड़े पैमाने पर हमलावर होती है। तो अगर आप वीड्स को कंट्रोल कर लें 20-25 दिन की जब एज होती है इसकी, ये मूंग की क्रॉप की, तो उस पर पोस्ट एमरजेंट हर्बिसाइड जो है वो यूज़ कर लें। इसके बाद कोई ज़रूरत नहीं है आपको वीड्स की, हर चीज़ कंट्रोल हो जाएगी। डायरेक्टर साहब, हमारे काश्तकार बहारिया मूंग की बीमारियों के मौसर कंट्रोल के लिए क्या हिकमत अमली इख्तियार करें? इस पर 2 बीमारियाँ जो हैं, एक येलो मोज़ेक बीमारी है जिससे पत्ते पीले हो जाते हैं, और दूसरी है सर्कोस्पोरा डिजीज़। ये 2 डिजीज़ इसके ऊपर, और माइनर डिजीज़ उनका वो बड़ा इम्पैक्ट नहीं होता। तो सबसे अब बल्कि ये कसूल है कि आप सीड ड्रेसिंग फंजासाइड, यानी जब आप सीड लगाते हैं सीड के साथ फंजासाइड से ट्रीट करें उसको, सीड को, ताकि कोई भी उसके ऊपर बीमारी का अगर इस्तेमाल हो। पहली ये रेजिस्टेंट वैरायटी जो मैंने वैरायटी आपको बताई हैं, NMB और अजरी भी, ये रेजिस्टेंट वैरायटी हैं येलो मोज़ेक के। सर्कोस्पोरा डिजीज़ जो है ये डिपेंड करता है मौसम के ऊपर कि क्लाउडी वेदर है और मौसम जो है ख़राब है और उसके शावर्स आ रहे हैं। तो मैंने जैसे अर्ज़ किया था मैनेजमेंट, हम इसको मैनेज करते हैं कि फार्मर्स को चाहिए कि वो ये देखता रहे कि मेरी फसल कब जो है हार्वेस्टिंग के लिए तैयार होगी और कटाई के लिए तैयार होगी। तो वो बॉई करता हुआ वो इसको कैलकुलेट कर ले कि मौसम क्या होंगे।
اور پھر اس میں تھوڑا سا ڈیلے کر سکتا ہے جب ہارویسٹ کرنے جا رہا ہوتا ہے. تو اس میں سرکوسپورا کے ساتھ کچھ سپروفیٹیک ہوتے ہیں جو کہ ایسے فنجائی ہوتے ہیں جو کہ ایسے ہی آ جاتے ہیں, جیسے آپ یہ کہیں کہ وہ ڈیزیز نہیں ہے یعنی کہ اس کے ساتھ, لیکن چونکہ فصل پک رہی ہوتی ہے تو وہ سپروفیٹیک فنجائز بھی اس کے اوپر حملہ کر دیتے ہیں. تو اگر سرکوسپورا ڈیزیز ہو تو اس وقت جو ہے فنجیسائیڈ آپ ریکمینڈ کروا کر ہم سے یا ایکسٹینشن ورکر سے لے کر, تو کوئی بھی فنجیسائیڈ جو ہے جو سیڈ ڈریسنگ میں آپ نے یوز کیے وہی فنجیسائیڈ جو ہے آپ اسی ریشو کے ساتھ اس پر سپرے کر دیں تو ڈیزیز کا مؤثر کنٹرول ہو جاتا ہے. کیونکہ اس کا ٹوٹل ڈیزیز کا ریلیشن جو ہے آپ کی مینجمنٹ کے, ڈیزیز ہمیشہ مینیج کی جاتی ہے کہ ڈیزیز کو مینیج کریں. ریزسٹنٹ ورائٹیز ہیں یہ, ان پہ ڈیزیز آتی نہیں ہے, لیکن کبھی کبھار ایسا مکسچر آ گیا کہ لوگ سیڈ جو ہے اچھا سورس نہیں یوز کیا, اس نے غلط جگہ سے سیڈ لے لیا, اس میں یہ اناکولم موجود تھا یا کسی وجہ سے وہ جرمز سے یا بیکٹیریا یا اس کو فنجیسائیڈ جو تھا وہ آپ کہیں کہ پولوٹڈ تھا, تو وہ جو ہے پھر ڈیزیز آئے گی. اس وقت پھر آپ کو یہ فنجیسائیڈ یوز کرنے ہیں. ادروائز ورائٹیز ہماری ریزسٹنٹ ہیں اگینسٹ دیز ڈیزیزز. تو جب لیکن وہ سرکوسپورا جو ہے وہ تھوڑی سی ریلیٹڈ ہے ود کلائمیٹ, کہ اس کے اندر پھلی کے اندر اس کا دانہ خراب ہونے کا احتمال ہوتا ہے. تو اگر یہ احتمال ہو کہ میری فصل پکنے کو تیار کھڑی ہے اور آگے ہفتے 10 دن میں بارش ہونے والی ہے, تو پھر اس وقت اس پر وہ فنجیسائیڈ کا سپرے ضرور کر دے تاکہ نقصان سے بچا جا سکے. ڈائریکٹر صاحب, پروگرام کے آخر میں آپ بہاریہ مونگ کے کاشتکاروں کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ کہ ہمارے ملک میں مونگ کی بہت فصل کمی ہے, اس کی پلسز کی بہت کمی ہے. آپ مونگ بھی لگائیں, آپ ماش بھی لگائیں, اس کی ٹیکنالوجی بھی سیم یہی ہے جو مونگ کی ہے جو میں نے بتائی ہے. اس کے لیے بھی سب چیزیں ایسے ہی ہیں, میکنائزڈ ہیں جو کچھ اس کے ساتھ ہیں. تو یہ ہمیں ایک کمی فیل ہو رہی ہے. تو میں یہ کہنا چاہوں گا فارمر سے, خاص طور پر جو شوگر کین گروور ہے, کہ وہ اپنی زمینوں کے اندر اپنے جب وہ فیبروری سون شوگر کین لگاتے ہیں تو مارچ میں وہ اس کو انٹر کراپ کر دیں. اس کے اندر ایک لائن, اگر 2.5 فٹ کے اوپر شوگر کین لگا ہوا ہے تو ایک لائن لگا دیں, اور اگر 4 فٹ پر شوگر کین لگا ہوا ہے تو 2 لائنیں لگا دیں. اور اس کی کوئی پرابلم نہیں آپ کو ہوئے گا. جیسے ہی آپ کی جب فصل ایکٹیو گروتھ میں جائے گی, کیونکہ مئی کا مہینہ گرمی کا, اپریل کا مہینہ گرمی کا مہینہ ہوتا ہے, ایکٹیو سٹیج آتی ہے جب یہ جولائی اگست کا آتا ہے, اس وقت آپ اس کو ہارویسٹ کر لیں گے. ایک تو آپ کی اکنامکس اچھی ہو جائے گی, دوسری آپ کی سائل اچھی ہو جائے گی, ایریشن اچھی ہوگی. اسی طرح میں ویٹ اور رائس کے درمیان جو لوگ ہیں ان سے کہوں گا کہ ویٹ ہارویسٹ کرنے کے بعد آپ کے پاس ٹائم پیریڈ ہے, آپ اس میں مونگ ماش دونوں میں سے کوئی بھی آپ کو جو اویلیبل سیڈ ہے وہ لگا لیں. آپ کو بینیفٹ بھی ہوگا, یہ نائٹروجن بھی ایڈ کرے گی اور آپ کو اس کور سے بھی بچائے گی جو آپ کو اس کی مینٹین کرنے کے لیے, ظاہر ہے جڑی بوٹیاں ہو جائیں گی, ان کے اوپر آپ چلائیں گے, ہل چلاتے ہیں, تو بجائے اس کو اس کے ہونے کے آپ کو فائدہ ہوگا, آپ کی کراپ اچھی ہو جائے گی. اور پھر یہ ٹوٹل چونکہ میکنائز ہو گیا ہے, ٹوٹلی میکنائزیشن ہے کہ آپ نے ڈرل کرنا ہے اور کمبائن سے ہارویسٹ کر لینا ہے, ویڈیسائیڈ اویلیبل ہیں آپ کے پاس. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر لوگوں میں اویئرنیس پیدا ہو جاتی ہے اور ریٹ اچھا ہے, یعنی اب پچھلے سال میں 4,000 تک مونگ جو ہے بکی ہے, بعد میں جب بہت زیادہ فصل آ گئی تو وہ 3,000 3,500 تک بھی آئی ہے. تو اگر آپ یہ مونگ کی فصل کو اڈاپٹ کر لیں اور بڑے زمیندار اڈاپٹ کر لیں, کیونکہ یہ ایک انڈیپینڈنٹ کراپ کے طور پر چلنا تھوڑا سا مشکل ہو جاتا ہے, کیونکہ فارمر کا مین انٹرسٹ شوگر کین ہے, کاٹن ہے, رائس ہے, ویٹ ہے. تو اگر ہم پلسز کو ان میں انٹر کراپ کر لیتے ہیں تو یہ ایک ملک کے لیے بھی اچھا ہے, کسانوں کے لیے بھی اچھا ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں زر مبادلہ بھی بچا سکتے ہیں. ناظرین, اسی کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام کا وقت اب ختم ہوتا ہے. ہم زرعی ماہر چودھری محمد رفیق, ڈائریکٹر شعبہ دالیں, ایوب زرعی تحقیقاتی ادارہ فیصل آباد کے بے حد مشکور ہیں کہ آپ ہمارے پروگرام میں تشریف لائے اور ہمارے کاشتکاروں کو بہاریہ مونگ کی کاشت کے متعلق تفصیل سے بتایا. ہم امید کرتے ہیں کہ ہمارے کاشتکار ان سفارشات پر عمل کر کے بہاریہ مونگ کی بھرپور پیداوار حاصل کرنے میں کامیاب ہوں گے. کاشتکار مزید معلومات کے لیے محکمہ زراعت پنجاب کی زرعی ہیلپ لائن 0800150000 اور 0800290000 پر صبح 8 بجے سے شام 8 بجے تک کال کر کے فنی رہنمائی حاصل کر سکتے ہیں. اسی کے ساتھ ہی اجازت چاہتے ہیں. اللہ نگہبان.